अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों और भाइयों, दुनिया में हर एक पर मुश्किल वक्त आता है, चाहे वो शख्सी तौर पर हो, घरेलू तौर पर हो या मुल्की तौर पर हो। और इससे सब मिल के लड़ते हैं। अगर पूरे घर वाले मिल के ना लड़ें तो घरों से मुश्किल वक्त नहीं निकल सकता। इसी तरह अगर मुल्कों पर मुश्किल वक्त हो, पूरी कौम मिल के लड़ती है, तब ये मुश्किल वक्त गुजरता है। हम अगर मुताला करें तो हमारे सामने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक जो है वो एक बेहतरीन मिसाल है। जंगे बदर और जंगे उहद तो हो चुकी थी, और उसमें दुश्मन जो था, अहले कुरैश जो थे, वो सारे हज़ीमत उठा चुके थे। तो उन्होंने मिल के सोचा कि पूरे मक्का के कबाइल या अहले अरब के कबाइल आप कह लें, सारे मिल के उन्होंने सोचा भी ये मुश्किल जो हमारे सामने आन खड़ी है मुसलमानों की शक्ल में, हम सब मिल के इसके साथ लड़ें तो इसका कला कामा कर सकते हैं। और जब इसकी इत्तला हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली कि कुरैश मक्का जो है वो एक बहुत बड़ी जंग की तैयारी कर रहे हैं, तो सब से सलाह और मशवरे के बाद ये फ़ैसला हुआ कि इस दफ़ा हम मदीना के अंदर ही बैठ कर उनका मुकाबला करेंगे, यानी दिफा करेंगे मदीना में, क्योंकि बहुत बड़ी क़ुव्वत से वो आ रहे हैं। तो बाहर निकल कर लड़ना हमारे लिए मुश्किल है, क्योंकि हमारी फ़ौजों की तादाद या हमारे मुजाहिदीन की तादाद कलील है। तो जब ये फ़ैसला हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबकी मुशावरत से मिलकर मदीना में एक खंदक खोदने का इरादा किया और उस पर अमली जामा शुरू कर दिया। और सब जो कबाइल थे अपने साथ जो मिले हुए तो वो उनके दस्ते बना दिए और हर एक हिस्से का काम उनको समझा दिया और वो खंदक खोदना शुरू कर दी। इस खंदक खोदने में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेनफ्स नफीस शामिल थे। तो जब काफ़ी दिन गुजर गए खंदक खोदते हुए, तो एक दिन इस मुश्किल घड़ी से घबरा कर कुछ सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, आज इतने दिन हो गए हमें काम करते हुए और हमारी बहुत बुरी हालत है। आप देखें कि हमने कई दिनों से खाना तक नहीं खाया और हम अपने काम में जुटे हुए हैं। तो उन्होंने अपना कपड़ा उठाकर, पेट का कपड़ा उठाकर दिखाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो उन्होंने पेट पर एक एक पत्थर बांधा हुआ था, यानी भूख से निजात हासिल करने के लिए। तो जब मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी ये हालत देखी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपने पेट से कपड़ा उठाकर दिखाया। तो आप मेरे प्यारे नबी दो पत्थर बांधे हुए थे, दो पत्थर बांधे हुए थे। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। ये थी एक मिल के मुश्किल से लड़ने की सबसे बड़ी मिसाल, जिसमें बनफ्स नफीस मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल थे। तो आज जो हमारे मुल्क पर एक मुश्किल घड़ी आ गई है, इसमें हमें ये देखना है कि ये जो बड़ी खुशी से अपने आप को अशराफिया कहलाते हैं, बड़ी खुशी से फ़ख्र से अपने आप को अशराफिया कहलाते हैं, ज़रा इनके पेट के ऊपर से भी कपड़ा उठाकर देखें कि इनके पेट पर कितने पत्थर बंधे हुए हैं, कितना मिल के लड़ रहे हैं ये इस मुल्क को बचाने के लिए। इनकी हालत तो ये है कि इन हालात में भी इनको अपने जो मराहत हैं उनको बढ़ाने की सोच रही है। इनको अपनी गाड़ियां जो एक एक साल चली हुई थी वो भी पुरानी नज़र आने लगी हैं। करोड़ों रुपए की गाड़ियां मंगवाई जा रही हैं
اور جب کروڑوں روپے کی دعوتیں اڑائی جا رہی ہیں، کروڑوں روپے کے دورے کیے جا رہے ہیں، کیا اس طرح ملک جو ہے مشکل سے نکلے گا؟ مشکل سے نکلنے کے لیے آپ کو سب سے مل کر لڑنا پڑے گا۔ اپنے لیے تو آپ نے ایک اشرافیہ کا لفظ تلاش کر لیا، کاش آپ جو باقی لوگ ہیں عوام، ان کی بھی ایک لفظ تلاش لیں، آپ ان کا بھی کوئی نام رکھ دیں آپ، جس طرح پرانے زمانے میں لوگ کم جو نیچے کام کرنے والے لوگ ان کو کمی کہا کرتے تھے، یار ہمارے لیے کمی کا لفظ ہی استعمال کر لیں، اپنا تو آپ نے اشرافیہ بنا لی ہے، کیونکہ آپ تو جدی پشتی امیر تھے، کیونکہ جب آپ پاکستان آئے تھے آپ تو پتہ نہیں گاڑیوں میں پیسے بھر کر لائے تھے آپ۔ خدا کے لیے سب کچھ اسی ملک نے آپ کو دیا ہے، اسی سے کمایا ہے آپ نے، اسی سے لوٹا گھسوٹا ہے، تو آج جب مشکل گھڑی اس ملک پر آئی ہے تو آپ نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے، آپ اس چیز کو اپنا حق سمجھ رہے ہیں، کتنے فخر سے کہا جا رہا ہے کہ جناب ہم کیا پرانی گاڑیاں استعمال کریں؟ یار مشکل وقت ہے، اس مشکل گھڑی سے نکلنے کے لیے آپ بھی اتنی ہی مدد کریں جتنی کہ دوسرے مدد کر رہے ہیں۔ آپ ان سے تو چھین کے ٹیکس لے رہے ہیں، آپ ان سے تو ہر طرح یعنی جس طرح لوٹ گھسوٹ کر کے لے رہے ہیں، اور غریب بیچارہ دینے پر مجبور ہے، ایک ماچس سے لے کر اوپر جتنی چیزیں ہمارے ہر چیز پر یہ لوگ ٹیکس دیتے ہیں۔ آپ کیا دیتے ہیں؟ صرف آپ لیتے ہی ہیں۔ آپ کے وہ سسٹم اب بھی اسی طرح چل رہے ہیں، اسی طرح جناب علی پیسہ باہر جا رہا ہے، آپ خود تسلیم کر رہے ہیں، آپ کے بھائی بیچ میں بولتے ہیں جو بتاتے ہیں کہ پیسہ آج بھی اسی طریقے سے باہر جا رہا ہے، اسی طریقے سے اربوں خربوں غائب ہو رہے ہیں، 20 ارب کی کرپشن اب بھی آپ کے اوپر آ رہی ہے۔ تو یار کوئی قانون آپ کے لیے نہیں رہ گیا، خدا کے لیے اس رب کے قانون کا انتظار مت کرو، جب رب کا قانون آئے گا تو آپ سب ننگے ہو کر رہ جائیں گے، اس ملک میں آپ سب سامنے عیاں ہو جائیں گے، اور کافی حد تک آپ عیاں ہو چکے ہیں۔ تو اگر اشرافیہ ہے اس کو قائم رکھنا ہے تو پھر وہ جو بڑے ہیں بڑوں کی طرف پیش آئیں، آپ بڑے ہمیشہ چھوٹوں کا خیال کرتے ہیں۔ ہمارے دین نے سب سے بہترین نظام دیا تھا کہ امیر سے لے کر غریب کو دیا جاتا، جسے زکوٰۃ کہا جاتا تھا، یہاں پر غریب سے ہی لے کر تو امیروں کو دیا جا رہا ہے، یعنی عجیب طرح کی زکوٰۃ ہے، آپ غریبوں سے چھین کر امیروں کو دیا جا رہا ہے، ان کے اسی طرح کے اللہ تلے چل رہے ہیں، اور میرا خیال جب مشکل وقت آئے گا ان میں سے یہاں نظر کوئی بھی نہیں آئے گا، سب نکل چکے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کر دے، اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔